हाय एस्पायरेंट्स, इस वीडियो में मैं बात करूंगा ऑप्शनल सब्जेक्ट उर्दू लिटरेचर की। इसमें मैं डिस्कस करूंगा कि एज़ पर नोटिफिकेशन ऑफ यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन क्या सिलेबस है और ये सिलेबस को किन किताबों के ज़रिए कवर किया जा सकता है। आइए देखते हैं यूपीएससी नोटिफिकेशन के हिसाब से उर्दू लिटरेचर के लिए जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है उसका क्या सिलेबस है। हम सब जानते हैं ऑप्शनल के दो पेपर होते हैं, पेपर 1 एंड पेपर 2। पेपर 1 में जो सब्जेक्ट जो टॉपिक है जो हमको कवर करना है वो सेक्शन ए में जो है, पेपर 1 के सेक्शन ए में ये ज़्यादातर लिंग्विस्टिक फीचर से डील करता है। लिंग्विस्टिक फीचर मतलब लिसानियात। तो इसमें जैसे डेवलपमेंट ऑफ उर्दू लैंग्वेज किस तरह डेवलप हुई, फिर डेवलपमेंट ऑफ इंडो आर्यन लैंग्वेज, उर्दू में इसे कहते हैं हिंद आर्याई ज़बान। इसके अंदर 3 सेक्शन है, ओल्ड इंडो आर्यन, मिडल इंडो आर्यन एंड न्यू इंडो आर्यन। उर्दू में इसे कहेंगे कदीम हिंद आर्याई ज़बान, वस्ती हिंद आर्याई ज़बान एंड जदीद हिंद आर्याई ज़बान। उसके बाद अगला टॉपिक है लोग इंडियन लैंग्वेजेस, वेस्टर्न इंडियन लैंग्वेजेस, मगरबी हिंद की बोलियाँ, जिसमें ब्रिज भाषा है, खड़ी बोली है, हरियाणवी है, कन्नौजी है, बुंदेली है। इसके बारे में पता करना है, इनकी थेरीज क्या, कहाँ ये डेवलप हुई, किस इलाके में थी। इसके अलावा उर्दू लैंग्वेज के बारे में, उसके पैदाइश के बारे में क्या थेरीज है वो हमें पता करना है। दक्कनी उर्दू का ओरिजिन कैसे हुआ, उसका डेवलपमेंट किस तरह हुआ और उसके सिग्निफिकेंट लिंग्विस्टिक फीचर क्या है, लिसानी खुसूसियात क्या है। फिर सोशल एंड कल्चरल रूट्स ऑफ उर्दू लैंग्वेज की समाजी बुनियाद, उसकी खुसूसियात, इस बारे में हमको पता करना है। फिर उसकी स्क्रिप्ट यानी रस्मुल ख़त, फोनोलॉजी, मॉर्फोलॉजी, वोकैबुलरी यानी उसकी डिक्शनरी, अल्फाज, ये सब के बारे में सेक्शन ए में ये सिलेबस बताता है। अब ये सारी चीज़ें हमको एक बुक से कवर हो सकती हैं और वो बुक का नाम है उर्दू ज़बान के लिसानी खुसूसियात। मिर्ज़ा खलील अहमद बेग साहब की ये किताब है, उर्दू की लिसानी तश्कील, मिर्ज़ा खलील अहमद बेग। इसमें लिंग्विस्टिक रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी, लिसानी खुसूसियात के मुतालिक सारी इन्फॉर्मेशन इसमें मिल जाएगी। इसके बाद जो पेपर 1 का सेक्शन बी है, इसमें हमें मालूम करना है गज़ल के बारे में, मसनवी, कसीदा, मरसिया क्या है, रुबाई क्या है, जदीद नज़म क्या है, इन चीज़ों के बारे में। और इसके लिए सबसे अच्छी बुक जो है, जो मैंने पढ़ी है, वो है उर्दू शायरी का तनकीदी मुताला, गुलशनोबर निगार की ये बुक है, बहुत अच्छी बुक है। इसके बाद उर्दू नसर का तनकीदी मुताला, ये भी इन्हीं की लिखी हुई किताब है और ये फ़ायदेमंद होगी आपके लिए नसर से मुतालिक मालूमात हासिल करने में, जिसमें जैसे आपको पता करना होगा कि खुसूसियत, सिग्निफिकेंट फीचर्स ऑफ, यानी कि दक्कनी और दिल्ली, लखनऊ के दबिस्तान, इसके बारे में। फिर सर सैयद अहमद की तहरीक क्या थी, जिसे अलीगढ़ तहरीक भी कहते हैं, रोमानी तहरीक, फिर तरक्की पसंद तहरीक, जदीदियत की तहरीक, ये सारी चीज़ें आपको गुलशनोबर निगार की किताब उर्दू नसर का तनकीदी मुताला में इसकी सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा और भी जो जानकारी मिलेंगी वो तनकीदी शऊर, यानी जैसे
تنقیدی مطالعہ جیسے ہوتا ہے جو نقاد ہوتا ہے، جو کوئی بھی ادب کو پرکھتا ہے، جس میں بہت بڑے بڑے نقاد ہمارے یہاں گزرے ہیں، جیسے الطاف حسین حالی ہیں، علامہ شبلی ہیں، کلیم الدین احمد ہیں، احتشام حسین ہیں، آل احمد سرور ہیں. ان کے بارے میں بھی آپ کو وہی کتاب سے، نثر کے تنقیدی مطالعے سے آپ کو جانکاری مل جائے گی. پیپر 2 جو ہے یہ تھوڑا چیلنجنگ ہے. پیپر 2 میں جو ٹاپک ہے، جو چیزیں کور کرنی ہے، اس میں آپ کو کچھ اہم شعراء کی دیوان یا ان کے کسی خاص افسانے یا خط نگاری یا کوئی ناول، اس کے بارے میں اس کتاب پہ آپ کو اپنا اوپینین اینڈ ویو دینا ہے. تو مطلب ایک فرسٹ ہینڈ ریڈنگ ہونا چاہیے، جس سے آپ کو اس کتاب کے بارے میں ایک تنقیدی مطالعہ آپ کا ہونا چاہیے. اس میں ہے میر امن کی کتاب ہے باغ و بہار، غالب ہے، غالب کے خطوط غالب، محمد حسین آزاد کے نئے رنگ خیال، پریم چند کے گودان، یہ افسانہ ہے. راجندر سنگھ بیدی کا بھی افسانہ اپنے دکھ مجھے دے دو. ابوالکلام آزاد کی ایک کتاب ہے غبار خاطر، جو انہوں نے بہت سارے خطوط لکھتے تھے اپنے دل کا غبار نکالنے کے لیے جب ان کو احمد نگر قلعے میں قید کیا گیا تھا. سیکشن بی جو ہے، سیکشن بی کے لیے آپ کو پڑھنا ہے میر کی انتخاب کلام میر، پھر میر حسن کی سحر البیاں، غالب کی دیوان غالب، اور اقبال کی بال جبریل، فراق کی گل نغمہ، فیض کی دست صبا، اختر الایمان کی بنت لمحات. اردو آپشنل میں ایک سب سے بڑا فائدہ جو مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ بہت سارے مصنف نے ایسی کتابیں ترتیب کی ہیں جسے ہم پڑھ کے، جیسے ہم کو اگر یہ ایک کتاب ان کی مثال کے طور پر بال جبریل پڑھنا پڑے، بال جبریل اب پڑھنے بیٹھیں گے تو 400-500 صفحے، حالت خراب ہو جائے گی. تو بہت سارے مصنف نے اس کے بارے میں انہوں نے خود اس کی تحقیق کی، وہ کتاب کی کہ اس کے خصوصیات کیا ہے، اور انہوں نے ایک چھوٹی سی، مطلب ایک ضخیم کتاب کو شارٹ کر کے ایک چھوٹی سی کتاب میں اپنی جو بھی انہوں نے تحقیق کی ہے وہ تحقیق لکھی ہے. آئیے دیکھتے ہیں اور کچھ کتابیں جو فائدہ مند ہو سکتی ہیں. یہ بھی اہم کتاب ہے انصاف سخن اور شعر حیاتین شامیان احمد کی. یہ میں نے ابھی تک پڑھا نہیں ہوں. میں نے یہ تنقیدی مطالعہ نثر کا، شاعری کا اور لسانی تشکیل، یہ پڑھنے کے بعد مجھے ایسا لگتا ہے لگ بھگ 65% سلیبس اردو آپشنل کا کور ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ یہ ابھی میں پڑھوں گا، پھر جو میری رائے ہوگی وہ ضرور میں اس چینل کے تھرو دوں گا. اور اس کے علاوہ میں ابھی کوشش کر رہا ہوں کہ جو میں نے پڑھا ہے وہ ساری چیزوں کی ایک ویڈیو بنائی جائے جو سلیبس اکارڈنگ ٹو سلیبس، اور وہ میں ویڈیو بناؤں گا اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. تھینک یو سو مچ یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. آپ سے گزارش ہے کہ اگر کوئی اور جو اردو آپشنل لیا ہے اس کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کرے یا لینا چاہتا ہے اس کے ساتھ شیئر کرے، شاید اس کے لیے بھی فائدہ مند ہوگی. اور آپ کا فیڈ بیک بہت امپورٹنٹ ہے. شکریہ.